12 बजे हजरत को तकरीर करनी है। मैं यार ऐसी खड़ा हो गया है। दुरूद पाक पढ़िए। तो आले नबी औलाद अली हमारे हमारे इमाम हैं माशाअल्लाह। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ लोगों, ऐ मेरे उम्मतियों, जो मेरी औलाद पर इस दुनिया में एहसान करेगा, कल क़यामत के दिन मैं मोहम्मद उसके एहसान का बदला चुकाऊंगा। क्या आप मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे उम्मतियों, अगर मेरी औलाद पर किसी ने दुनिया में एहसान किया है तो कल क़यामत के दिन मैं मोहम्मद उसका बदला तुम्हें दूंगा। एक अलविया खानदान का शख्स था, उसके पास लड़कियां थीं, एक उसकी बीवी थी। अलवी हजरत अली की औलाद को ही कहते हैं, जो हजरत फातिमतुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा के बतन से पैदा हुए, वो सैयद ज़ादे हैं। सैयद जो बीवी फातिमतुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा के मुक़द्दस बतन से पैदा हुए, वो सैयद ज़ादे हैं। बाकी दूसरी बीवियों से हजरत अली की जो औलाद हुई उनको अलवी कहा जाता है। तो वो औरत, वो शख्स का इंतकाल हुआ, जो अलवी था, उसका इंतकाल हो गया। इंतकाल होने के बाद उसकी बीवी बच्चों पर एक ऐसा वक्त गुजरा कि बड़ा तंग दस्त, बहुत परेशान हो गए। खाने पीने के लिए कोई चीज नहीं मिला करती थी, फाकों का वक्त आ गया। अब वो औरत अपनी लड़कियों को अपने साथ लेकर रात को निकलती है। निकलने के बाद दो जमातों पर उसका गुजर हुआ। एक जमात वो थी जो मुसलमानों की थी, और उस अलविया औरत ने उनसे जाकर के कहा कि मैं एक अलवी खानदान की शरीफ औरत हूं, इज्जतदार औरत हूं, मेरे शोहर का इंतकाल हो चुका है, मेरे साथ में मेरी लड़कियां हैं और कई दिन का हमें फाका है। ऐ अल्लाह के बंदे, मैं तुझसे कुछ खाने के लिए मांगती हूं, अगर कुछ खाने को मिल जाए। अब वो शख्स जो अपने आप को मुसलमान कहलाता था, मुसलमानों की जमात थी, वो कहने लगी अगर वाकई तू अलविया है तो कोई गवाह लेकर के आ, कोई गवाह पेश कर कि वाकई तू अलविया खानदान से है, तब हम तुझे मानेंगे। अब वो औरत कहने लगी कि मैं इस शहर के अंदर अनजान हूं, मुझे कोई नहीं जानता, मैं किसको गवाह बना करके लाऊं। तो उसने कहा अगर तेरे पास कोई गवाह नहीं है तो हम तेरी कुछ मदद नहीं कर सकते। वो वहां से रवाना होती है, आगे जाती है। एक मजलिस है जो मजूसियों की मजलिस है, उस मजूसी के पास जाकर के वो औरत फिर यही सवाल करती है और उस आदमी के बारे में बताती है जिसके पास वो पहले जा चुकी थी। तो उस मजूसी ने कहा अपनी घर की औरतों को भेजा कि औरतों जाओ, इस अलविया औरत के साथ जाओ, इसकी बेटियों को लेकर के आओ और हमारे घर के अंदर लाओ। मेरे दोस्तों, उस मजूसी ने उस औरत को और उसकी लड़कियों को अपने घर के अंदर रखा, अच्छे अच्छे खाने पेश किए, उनकी बड़ी इज्जत और तकरीम की। रात होती है, जब रात को वो शख्स सोता है जिसके पास वो औरत पहले गई थी, तो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ख्वाब में देखा कि जन्नत के अंदर एक महल है जो बड़ा ही खूबसूरत महल है, और बड़ा ही खूबसूरत महल है मेरे दोस्तों। अब वही शख्स प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये महल बड़ा खूबसूरत है, किसके लिए ये महल तैयार हुआ है? तो मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये महल मुसलमान के लिए है, ये महल मुसलमान के लिए है। तो वो कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं तो मुसलमान हूं, या रसूल अल्लाह, मैं भी मुसलमान हूं। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर वाकई तू मुसलमान है तो कोई गवाह पेश कर, अगर तू मुसलमान है तो कोई गवाह पेश कर। अब वो गवाह कहां से लाता वहां? तो मेरे दोस्त, उसको गवाह ना मिला। सुबह नमूदार होती है और होने के बाद
پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے خواب میں بتا دیا کہ اے شخص، کل دن میں تیرے پاس الویہ خاندان سے جو عورت آئی تھی، تو نے اس کے الویہ ہونے پر گواہ مانگا تھا، وہ گواہ پیش نہ کر سکی، تو نے اس کی کوئی مدد نہیں کی، اور یہ محل مسلمان کے لیے ہے، اگر تو مسلمان ہے تو کوئی گواہ پیش کر، کوئی گواہ میرے پاس لے کر کے آ۔ صبح نمودار ہوتی ہے، وہ آدمی بڑا پریشان ہوتا ہے، اور پریشان ہونے کے بعد جب اٹھتا ہے تو میرے دوستو گھومتا ہے، لوگوں سے پوچھتا ہے، ارے وہ کل عورت آئی تھی، کہاں ہے اس کو تلاش کرو۔ اس کو پتہ لگتا ہے کہ وہ عورت اور اس کی لڑکیاں ایک مجوسی کے گھر میں ہیں۔ میرے دوستو وہ آدمی حکم دیتا ہے کہ جاؤ اس مجوسی کو میرے پاس لے کر کے آؤ۔ اس کے لوگ جاتے ہیں، مجوسی کو بلا کر کے لاتے ہیں، لانے کے بعد وہ انسان کہتا ہے، اے مجوسی، وہ جو عورت ہے اس کی جو بیٹیاں ہیں ان کو ہمیں دے دو، ان کو ہمارے حوالے کر دو۔ تو وہ شخص کہتا ہے، نہیں، جس چیز کے تم طلبگار ہو، جس چیز کے تم حقدار ہو، جو چیز رات تم نے خواب میں دیکھی ہے وہی میں نے خواب میں دیکھی ہے، اب تم دیکھنے کے بعد اس کی مدد کرنا چاہتے ہو۔ نہیں، میں نے ان کی عزت کی ہے، ان کا ساتھ دیا ہے، اور مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا انعام و اکرام سے نوازا ہے، میں ان کو نہیں دوں گا۔ تو میرے دوستو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جیسے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص دنیا میں رہ کر میری اولاد پر کوئی احسان کرے گا تو کل قیامت کے دن میں محمد اس کا بدلہ اسے چکاؤں گا۔ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقتہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، حافظ قرآن جن کے سینوں کے اندر اللہ کی کتاب محفوظ ہے، جن کے دلوں کے اندر، جن کے سینوں کے اندر یہ اللہ کی کتاب ہے، اللہ رب العزت ان کی ہمیں عزت و تکریم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی صحبت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے اپنی زبان سے جتنے کلمات ادا کیے ہیں، اگر کوئی لفظ ایسا نکل گیا ہو کہ جس سے توبہ لازم ہو گئی ہو تو میں آپ لوگوں کو اللہ کی بارگاہ میں گواہ بنا کر اپنے اس الفاظ سے توبہ کرتا ہوں، اور آپ لوگ بھی توبہ کریں اور میرے ساتھ میں کلمہ پڑھیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔